इंपॉर्टेंट इस वक्त वीलॉग है। सिचुएशन बहुत सीरियस है पाकिस्तान में और भारत में। टेंशन बढ़ती जा रही है। ये टेंशन बढ़ने की जो वजह है वो मकबूजा कश्मीर का एक इलाका है पहलगाम। वहाँ पे कुछ सयाह मौजूद थे। नॉर्मली वो एरिया ऐसा है, वहाँ पे सयाह आते जाते हैं, बहुत खूबसूरत इलाका है। और अभी क्योंकि गर्मियों का आगाज़ है तो वहाँ पे मौसम बहार की वजह से रश रहता है। तो सयाह वहाँ पे मौजूद थे। कुछ मुसल्लह अफराद वहाँ पे आए, उन्होंने फायरिंग करके सयाहों की एक बड़ी तादाद को 2 दर्जन से ज़ायद बताए जा रहे हैं सयाह कत्ल कर दिए। उनमें 2 गैर मुल्की थे और बाकी वहाँ पे जो है वो दीगर सयाह मौजूद थे। ऐनी शाहिदीन ने कहा कि सयाह जब कत्ल हो रहे थे तो मारने वाले इस बात का ख्याल रख रहे थे कि वो गैर मुस्लिमों को कत्ल करें। अब जो वहाँ पे कश्मीरी क़यादत है या कश्मीरी नौजवान है, उनका ये कहना है, वहाँ के जो मीडिया वो भी ये कह रहे हैं कि जो हुर्रियत पसंद है उन्होंने कभी भी ऐसी हरकत नहीं की, क्योंकि यहाँ के जो मकामी अफराद हैं उनका रोज़गार सियाहत के साथ वाबस्ता है और वो कभी भी सयाहों के ऊपर अटैक नहीं करते, कभी ऐसा हमला नहीं किया जाता। ये बड़ी बदकिस्मती है। और वो ये कह रहे हैं कि ये हमला किसी और ने किया है, हमने ये हमला नहीं किया। जबकि भारत के अंदर सबसे पहले मीडिया ने, उसके बाद उनके कुछ रहनुमाओं ने, और फिर ऐसा लग रहा था कि नॉर्मली भारत में कुछ भी होता है, एक पटाखा भी चलता है तो पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लग जाता है। तो ये नॉर्मल प्रैक्टिस थी। लेकिन अभी जो भारतीय हुकूमत ने किया है उससे इस बात का अंदाज़ा हो रहा है कि ये बहुत सीरियस होता जा रहा है मामला। नाज़रीन, अगर कोई भी मिस एडवेंचर हो जाता है तो एक बात तो क्लियर है कि सारे पाकिस्तानी पाकिस्तान के साथ ही खड़े होंगे, हम सारे अपने मुल्क के साथ, अपनी फोर्स के साथ खड़े होंगे। लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ है, उनका आपको जायज़ा भी लेना पड़ेगा। आपको देखना पड़ेगा कि इस वक्त आप कहाँ खड़े हैं और भारत कहाँ खड़ा है और सिचुएशन क्या है। देखिए, भारत ने ऑफिशियली तौर पर इस दहशतगर्दी के हमले को अब पाकिस्तान के खाते में डाल दिया है। ये पहले ऑफिशियल नहीं था, लेकिन अब जो भारत ने किया, जो कुछ उन्होंने किया, उसके बाद उन्होंने ये पाकिस्तान के खाते में डाल दिया है। भारत के जो सेक्रेटरी खारजा हैं विक्रम मिस्री, उन्होंने एक प्रेस ब्रीफिंग दी है। उसमें सवाल जवाब तो नहीं हुए, लेकिन उन्होंने जो चीज़ें बताई, इससे पहले जो है वो नरेंद्र मोदी ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग ली है। जैसे पाकिस्तान में कौमी सलामती कमेटी की मीटिंग होती है, वहाँ पे सलामती से मुताल्लिक काबीना की हाई पावर कमेटी है, उसकी मीटिंग हुई नरेंद्र मोदी के घर में। पहले नरेंद्र मोदी पहुँचे सऊदी अरब का अपना दौरा मुख्तसर करके, और फौरी तौर पर उन्होंने जो इंदिरा गांधी एयरपोर्ट है वहाँ के ऊपर एक ब्रीफिंग ली। उसके बाद वो अपने घर गए, वहाँ पर उन्होंने एक स्पेशल कमेटी की मीटिंग बुलाई, कैबिनेट की जो हाई पावर कमेटी है, उसके साथ 2 घंटे की डिस्कशन हुई। बाद में जो बयान सामने आया उसमें 5 चीज़ें भारत ने इब्तदाई तौर पे की हैं। इन 5 चीज़ों का ताल्लुक पाकिस्तान के साथ है, लेकिन किसी और के ऊपर एलिगेशन नहीं लगाया, किसी और के ऊपर नहीं देखा, किसी ग्रुप को नहीं देखा, कोई चीज़ नहीं देखी। भारत ऐसा लगता है कि ये तय कर चुका है कि ये जो भी हुआ, या तो वो ये समझते हैं कि ये पाकिस्तान ने किया, या वो ये तय कर चुके हैं कि ये डाल दें पाकिस्तान के ऊपर हमने। अब 5 चीज़ें जो भारत ने की वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नंबर 1 तो उन्होंने सिंध तास मुआहदा जो पाकिस्तान के साथ भारत का चल रहा है 1960 से, वो मुआहदा उन्होंने ख़त्म कर दिया। 65 साल हो गए ये मुआहदा हुए, वर्ल्ड बैंक के ताउन से ये मुआहदा हुआ था, और इस मुआहदे की एक शिक में लिखा है कि जब तक दोनों फरीकैन नहीं चाहेंगे ये मुआहदा ख़त्म नहीं होगा। बाकायदा इसमें तहरीर कर दिया गया था कि बाहमी रजामंदी से दोनों फरीक जब चाहें तो मुआहदा ख़त्म करें, कोई एक फरीक अपनी मर्जी से ये मुआहदा ख़त्म नहीं कर सकता। लेकिन भारत ने सिंध तास का मुआहदा ख़त्म कर दिया। ये सिंध तास का मुआहदा है क्या, ये मैं आपको बता देता हूँ। टोटल 6 दरिया है जो पंजाब के अंदर से गुजरते हैं, ये बड़े दरिया हैं। इनमें एक दरिया सिंध है, फिर दरिया झेलम है, दरिया चनाब है, दरिया ब्यास, सतलुज और रावी। ये 6 दरिया है जो बड़े दरिया है। दरिया सवां भी है, दीगर और पनीत भी है, और बहुत सारे दरिया भी हैं, लेकिन ये बड़े दरिया हैं जो पूरी पंजाब की सरजमीन को सैराब करते हैं और सिंध जाते हैं। सिंध की सरजमीन को भी सैराब करता है इनका पानी। तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ये खतरा मौजूद था कि दोनों मुल्कों में जंग हो जाएगी पानी के मामले को लेकर। तो उस जंग से बचने के लिए पानी की तकसीम का एक फार्मूला बनाया गया। फार्मूला ये था कि जो मगरबी दरिया है, जो ऊंचे वाले दरिया है, ऊपर वाले इलाके के, उनके ऊपर हक तस्लीम कर दिया गया पाकिस्तान का, और 3 दरिया जो निचली वाली साइड पे है उनके ऊपर हक तस्लीम कर दिया गया इंडिया का। मिसाल के तौर पे दरिया ब्यास इंडिया के पास चला गया, सतलुज इंडिया के पास चला गया। सतलुज के अंदर पानी होता ही नहीं है, बहुत कभी सैलाब आए तो भारत पानी छोड़ता है, अदरवाइज होता ही नहीं है पानी। तो सतलुज का पानी नहीं है अब हमारे पास। दरिया ब्यास कभी होता था, वो तो गायब ही हो गया, मिलता ही नहीं है। रावी भी हमने इंडिया को दे दिया था, तो रावी में भी पानी नहीं होता। हाँ, ये ज़रूर है कि हम दूसरे दरियाओं से कुछ हमने लिंक कैनाल्स निकाली हैं, उनके ज़रिए से, जैसे BRB है, दीगर नहरें हैं, तो हम रावी के अंदर पानी डालते रहते हैं। वो जो रावी में पानी आता है तो उसकी वजह से दरिया रावी चलता है। कहीं कहीं फिर हम पानी को आगे बढ़ाते हैं। तो हमने पूरा एक नहरी निज़ाम बनाया सिंध तास मुआहदे के बाद। यानी मुझे समझ आ गई कि ये 3 दरिया तो गए, 3 दरिया हमारे पास है, तो उन 3 दरियाओं के जरिए से बाकी 3 दरियाओं की कमी हमने पूरी करनी है। लेकिन बाद में क्या हुआ, इंडिया ने जो हमारे दरिया थे सिंध तास मुआहदे के मुताबिक, उनके ऊपर भी कार्रवाई शुरू कर दी, ऊपर डैम बनाना शुरू कर दिए। तो जब हमने मामला तो उठाया कि आप डैम क्यों बना रहे हैं, उन्होंने कहा जी आप नहीं बना रहे, पानी ज़ाया हो रहा है, तो हम क्यों ना बनाएं। उनका अपना मौक़िफ़ है, हमारा अपना। वो टू कट शॉर्ट मैं आपको मेन स्टोरी की तरफ लेकर आता हूँ कि अब जो ऊपर वाले 3 दरिया हैं जिनसे पाकिस्तान की सारी खेती बाड़ी चलती है, लगभग हमारी 70% खेती बाड़ी इन्हीं से, 70 से 80% खेती बाड़ी इन्हीं दरियाओं से मुंसलिक है। अब इन दरियाओं के पानियों को अगर भारत रोक लेता है तो ये ऐलान जंग है, मैं आपको ये बताऊं। क्योंकि ये पानी 1965 की जंग में भी नहीं रोका गया, ये पानी 1971 की जंग हुई फिर नहीं रोका गया, ये मुआहदा खत्म नहीं किया गया।
یہ معاہدہ جو ہے وہ ہماری کارگل کی وار ہوئی اس میں بھی ختم نہیں کیا گیا, سیاچن وار ہوئی اس میں بھی ختم نہیں کیا گیا. تو بہت سارے ایسے موقع آئے, یہ معاہدے اپنی جگہ پہ ممبئی اٹیکس ہوئے انڈیا میں, یہ معاہدہ پھر بھی موجود رہا. تو اب انہوں نے سندھ طاس معاہدہ ختم کیا, اور یاد رکھیے گا کہ دریاؤں کا پانی روکنا اعلان جنگ ہوتا ہے پوری دنیا میں, اور بھارت نے جو ہے وہ اعلان جنگ کیا, کیونکہ ایسا تو ہمارے ساتھ جنگوں میں بھی نہیں ہوا. تو ایک انہوں نے یہ کیا کہ سندھ طاس کا معاہدہ ختم کر دیا, دوسرا انہوں نے واگا اٹاری بارڈر بند کر دیا کہ جناب کوئی آمد رفت نہیں ہوگی پاکستان کے ساتھ, کوئی تجارت نہیں ہوگی, ہم یہ بند کر رہے ہیں, ہم کوئی رابطہ رکھنا نہیں چاہتے. تیسرا قدم انہوں نے اٹھایا کہ پاکستان کا جو سفارتی عملہ ہے اس کو محدود کر دیا. انہوں نے کہا جی آپ 55 لوگ ہیں یہاں پہ, صرف 30 لوگ یہاں پہ رہیں گے, جو ملٹری سے ریلیٹڈ لوگ ہیں ان کو ناپسندیدہ انہوں نے کر دیا. انہوں نے کہا جی آپ 24-48 گھنٹے کے اندر ہمارا ملک چھوڑ دیں. پاکستانیوں کو انہوں نے یہ کہہ دیا کہ 24 گھنٹے کے اندر آپ ہمارا ملک چھوڑ دیں. پھر جو ایک سارک کے معاہدے کے تحت پاکستانی شہریوں کو جو ویزے ملتے ہیں وہ ویزے بھی بھارت نے فوری طور پہ بند کر دیے ہیں. پھر اس کے بعد بھارت نے جو ہے وہ پاکستانیوں کے خلاف دیگر جو اقدامات کیے اس میں فوجی سفارتکار ناپسندیدہ قرار دے دیے, پاکستان کے لیے سارک ویزا منسوخ کر دیے, اور واگا اٹاری بارڈر بھی بند کر دیا, اور ہمارے جو سفارتی عملہ ہے اس کی تعداد کو بھی محدود کر دیا. یہ جناب انہوں نے کیا ہے. تو نریندر مودی کی حکومت نے یہ طے کر لیا کہ یہ سارا کچھ پاکستان کے کھاتے میں ڈالنا ہے. اب پاکستان رسپانسبل ہے یا نہیں, اس کے بارے میں کوئی شواہد ابھی تک پاکستانی گورنمنٹ کو نہیں دیے گئے. پاکستان کو نہیں بتایا گیا کہ پاکستان رسپانسبل ہے تو کیوں ہے, یہ کون لوگ تھے, کہاں سے آئے تھے, آپ کے پاس ان کے بارے میں کیا شواہد ہیں. آپ منہ اٹھا کے ڈائریکٹ تو نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان نے یہ کیا ہے, لیکن انڈیا نے یہ کہہ دیا ہے اور انڈیا اس پہ بلیو کر رہا ہے. ان کا میڈیا جو ہے وہ جنگی جنون میں مبتلا ہے, وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ اٹیک کر دو. بلکہ میں میڈیا پہ ان کے سن رہا تھا, وہ کہتے ہیں عاصم منیر کو باندھ کے لے آؤ. کوئی کہہ رہا تھا جی اٹیک کر دو, ان کے فوج کو مارو. کوئی کہہ رہا تھا جی ان کے جی ایچ کیو کے اوپر اٹیک کر دو. تو وہ بہت ساری ایسی باتیں کر رہے ہیں, پہلے ماضی میں بھی کرتے رہے ہیں بہت ساری ایسی باتیں. تو باتوں سے تو جنگیں نہیں ہوتی, جنگیں تو جذبے سے ہوتی ہیں, اور جب جنگ ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ کون کتنے پانی میں. بہرحال یہاں پہ جو پہلگام حملے کے بعد نریندر مودی کی حکومت کے اوپر ٹکا کے تنقید ہو رہی ہے. بھارت کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کے اوپر ان کی اپوزیشن اور ان کا میڈیا, سوشل میڈیا ٹکا کر تنقید کر رہا ہے, اور کسی کے اوپر کوئی مقدمہ درج نہیں ہو رہا. یعنی بھارت میں اس بات کی اجازت ہے کہ جو انٹیلیجنس فیلئر ہوا ہے ان کی ایجنسیوں کا اور ان کی سیکورٹی کا, اس کے اوپر لوگ کھل کر بات کر سکتے ہیں. پاکستان میں جب یہ بات کی جاتی ہے تو بندے اغوا ہو جاتے ہیں, گرفتار ہو جاتے ہیں. ہمارا جعفر ایکسپریس کا ایک انسیڈنٹ ہوا, اس کے علاوہ اور دیگر بہت ساری دہشت گردی کے واقعات ہوئے. پاکستانی حکومت نے بار بار کہا کہ یہ واقعات جو ہیں وہ انڈیا نے کروائے, انڈیا ان کے اندر ملوث ہے. ہمارے یہاں پہ قتل عام ہوا ہے, باقاعدہ ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے 2 درجن کے قریب لوگوں کی, لیکن پاکستانی میڈیا نے کبھی ایسا جنگی جنون نہیں دکھایا, یا پاکستانی گورنمنٹ نے کبھی ایسا نہیں کیا. انڈیا پاکستان کے ساتھ ایسے سلوک کر رہا ہے جیسے وہ ایک سپیریئر نیشن ہے اور ہم کوئی بہت لو لیول کے لوگ ہیں. یعنی یہ پاکستان کے ساتھ سلوک کر رہا ہے, یہ انفارچونیٹ ہے, اور پاکستان یہاں تک ایک دن میں نہیں پہنچا. آپ ذرا جائزہ لے لینا کہ دنیا میں کون سے ممالک پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور کون سے انڈیا کے ساتھ کھڑے ہوں گے. یہ آپ انڈیپینڈنٹلی آپ اوپینین خود ہی اپنی دے دیں. امریکہ کس کے ساتھ کھڑا ہوگا, ٹرمپ نے مذمت بھی کر دی ہے, 100% وہ انڈیا کے ساتھ کھڑا ہوگا, ہمارے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا. ان کے انڈیا کے ساتھ دفاعی معاہدے ہیں, وہ کوڈ کا حصہ ہے. جاپان اور آسٹریلیا وہ انڈیا کے دفاعی اتحادی ہیں, وہ انڈیا کے ساتھ کھڑے ہوں گے. چین پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا, آپ کو لگتا ہے چین نے جتنا قرضہ پاکستان کو دیا ہے نا, ٹوٹل اتنے سارے سالوں میں, 10-12 سالوں میں, 15 سالوں میں, چین نے جتنا قرضہ پاکستان کو دیا ہے, اس سے دگنے پیسے کی وہ 2 طرفہ تجارت کرتے ہیں ہر سال انڈیا کے ساتھ. چین نے جو اس سال کی ایکسپورٹس ہیں چین کی انڈیا کو, وہ $110 ارب سے زیادہ کی ہیں. اب آپ اندازہ کر لیں کہ کیا چین پاکستان کے لیے انڈیا سے بگاڑے گا. سعودی عرب نے جو انڈیا کے وزیر اعظم کو پروٹوکول دیا ایک دن پہلے, آپ کے وزیر اعظم کا تو پتہ تب چلتا ہے انہیں جب وہ پہنچ جاتے ہیں وہاں پہ. پروٹوکول تو بہت دور کی بات ہے, ان کا کوئی اردلی بھی لینے کے لیے ایئرپورٹ پہ نہیں آتا, آپ کے اپنے بندے پہنچے ہوتے ہیں ایئرپورٹ پہ لینے کے لیے. تو کیا سعودی عرب یا UAE ساتھ دے گا پاکستان کا انڈیا کے مقابلے میں؟ جواب آپ کے پاس ہے. کیا بنگلہ دیش پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا؟ وہ پہلے ہی پاکستان کو کہہ رہا ہے ہمارے پیسے واپس کرو اور ہم سے معافی مانگو جو کچھ ہمارے ساتھ 71 میں ہوا. کیا افغانستان ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا اس سچویشن میں؟ افغانستان ہمارے پاس موقع تھا کہ اس کے ساتھ بہترین تعلقات قائم کرتے. وہ جیل میں بیٹھا ہوا قیدی نمبر 804, وہ چیختا رہا کہ تعلق بناؤ ان کے ساتھ, تعلق بناؤ ان کے ساتھ, مانے ہی نہیں, بلکہ ان کی توہین کرتے رہے, انہیں دھمکیاں لگاتے رہے, ان کے خلاف وزراء سٹیٹمنٹس دیتے رہے کہ شاید امریکہ خوش ہو جائے گا. اور انڈیا وہاں پہ انویسٹمنٹ کر رہا تھا, ان کے ساتھ مذاکرات کر رہا تھا, ان کے ساتھ تعلقات بڑھا رہا تھا. جو مہاجرین کے معاملے کے اندر ہم نے جو حرکت کی ہے, تو افغانستان کیا انڈیا کے ساتھ کھڑا ہوگا یا ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا؟ ایران, چابہار میں انویسٹمنٹ ہم نہیں کر رہے, ہم نے تو بلکہ گیس پائپ لائن میں وہ کہتے ہیں ہم نے ان کا نقصان کر دیا ہے, جبکہ چابہار میں انویسٹمنٹ انڈیا کر رہا ہے. اسی طرح اگر آپ گلف ممالک کو لے لیں یا یورپی یونین کو لے لیں, تو وہ پاکستان کو پریفر کیوں کریں گے؟ جب انڈیا وہاں پہ اتنی بڑی 1.25 ارب سے زیادہ کی مارکیٹ ہے, تو پاکستان کو وہ پریفر کیوں کریں گے؟ یہ بڑا سمپل ہے کہ دنیا کا کوئی ایک ملک جو بھارت کے مقابلے میں پاکستان کے ساتھ کھڑا ہو, آپ مجھے نام لے کر بتائیں, لیکن وہ ملک انفلوئنشل ہونا چاہیے, اس کے پاس طاقت ہونی چاہیے کہ وہ کھڑا ہو تو فائدہ بھی ہو کوئی کھڑے ہونے کا.
वैसे तो आप खड़ा कर दें किसी भी ऐसे मुल्क को जिसका कोई नाम भी नहीं जानता। तो इस वक्त इंडिया का इंटरनेशनली वो पाकिस्तान से मजबूत है अपनी खारजा पॉलिसी में और अपने ताल्लुकात में। और इसके लिए देखिए कोई नवाज शरीफ का, शहबाज शरीफ का, आसिफ जरदारी का या इमरान खान का कसूर नहीं है। ये एस्टेब्लिशमेंट की 70 साल पॉलिसी का कसूर है, जिस पॉलिसी के साथ उन्होंने इस मुल्क को चलाया है। यानी कभी कोई तालिबान होते हैं, जहादी होते हैं, कभी वो दहशतगर्द होते हैं, कभी अपने मुल्क के अंदर लड़ाई गलत होती है, कभी अपने मुल्क के अंदर लड़ाई ठीक होती है, कभी कोई एक पॉलिसी होती है, कभी डॉक्ट्राइन ही तब्दील हो जाती है। तो पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने 70 साल में इतने तजर्बे किए हैं कि आज दुनिया में हमारे दोस्त कम हैं और इंडिया के दोस्त बहुत ज्यादा है, बल्कि हमारे दोस्त तो ना होने के बराबर है। पाकिस्तान ने भी नाज़रीन अब कौमी सलामती कमेटी का इजलास तलब किया है और वो ये अभी तक तो पाकिस्तानी हुकूमत ने कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि हम भरपूर जवाब देंगे, हमने कौमी सलामती कमेटी का इजलास तलब किया है। लेकिन अगर जंग हो भी जाए ना तो कोई मसला नहीं है, फौजें होती हैं जंगें लड़ने के लिए, हमारे पास भी फौज है, इंडिया के पास भी फौज है, लड़ ले जंग दिल कर रहा है तो पता चल जाएगा कौन कितने पानी में। तो फौजें तो होती हैं जंग लड़ने के लिए, जाए बॉर्डर के ऊपर जाके अपनी अपनी जंग लड़े, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, इंडिया का शौक भी पूरा हो जाएगा और पाकिस्तानी फौज का भी बड़ा मुराल जो है वो बुलंद हो जाएगा। काफी अरसे से जो है वो मुराल बड़ा डाउन जा रहा है। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने बड़ा दबंग जवाब दिया था जब वो वज़ीर आज़म थे। अभी की हुकूमत जो है वो अब तक तो खामोश है, वो कहते हैं जी हम सोच समझ के जवाब देंगे। ऐसा लगता है हुकूमत डरी हुई है, अभी तक सहमी हुई है। वो ये प्लान करना चाहते हैं कि हम क्या कहें, या शायद वो इंटरनेशनली कुछ गारंटियां मांग रहे हैं कि हमें कोई गारंटी दी जाए कि इंडिया हमारे ऊपर अटैक नहीं करेगा या हमें कोई लड़ाई में नहीं जाना, तब कोई नूरा कुश्ती कर ले। लेकिन देखें, आपको अल्टीमेटली फेस करना पड़ेगा, इंडिया को फेस करना पड़ेगा। हमारी इकोनॉमी बहुत कमजोर है। जनरल बाजवा ने खुद कहा था कि हम कोई ऐसी लंबी जंग लड़ नहीं सकते। उन्होंने खुद कहा था कि हमारी वो कैपेसिटी नहीं है जिस कैपेसिटी से आप जंग लड़ते हैं। और अब तो जो है वो अवाम भी पाकिस्तान की नाराज है और सोशल मीडिया में मैं देख रहा था, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फौज का साथ दिया है और उन्होंने कहा ये ऐलान जंग इंडिया ने कर दिया, चाहे जाके आप लड़े, हम आपके लिए दुआ भी करेंगे, आपके साथ खड़े भी होंगे। तो अब ये देखना है कि क्या अवामी सपोर्ट मिल पाएगी और उसके लिए पाकिस्तान की जो अफवाज है, क्योंकि फैसला तो आर्मी चीफ ने करना है और तो किसी के इख्तियार में फैसला करने की कुव्वत है ही नहीं पाकिस्तान में, रहने नहीं दी किसी के पास। तो क्या इमरान खान के जरिए से अवामी सपोर्ट ले पाएंगे, ये है बड़ा सवाल। क्योंकि देखिए अभी एक आदमी है इस मुल्क में जो पूरे मुल्क को इकट्ठा कर सकता है और बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर भी अगर जिद छोड़े और इमरान खान को बाहर निकाले तो वो आलमी सतह पर ऐसा कमाल कर देगा। वो आदमी आलमी सतह पर बेहतरीन मुकदमा लड़ेगा पाकिस्तान का और वो पूरे पाकिस्तान को इकट्ठा भी कर देगा आने वाले खतरात के सामने। ये सब जानते हैं कि इमरान खान ये कर सकता है और किसी लीडर के बस की ये बात नहीं है। चाहे आप दोबारा नवाज शरीफ को लंदन से बुला के लॉन्च कर दें, चाहे आप जो मर्जी कर दें, कोई नहीं कर सकता। ये काम इस वक्त सिर्फ इमरान खान कर सकता है और ये सारे लोग जानते हैं। इमरान खान साहब को अभी इस सिचुएशन का पता नहीं है, जब पता चलेगा वो इसके ऊपर स्टेटमेंट देंगे। लेकिन माजी के उनके स्टेटमेंट बहुत वायरल हो रहे हैं, जब इमरान खान साहब ने बहुत खुलकर टकाकर जवाब दिया था किसी भी हमले या किसी भी खतरे की सूरत में और पूरी दुनिया को हिला दिया था और अपने मौके को बड़ी मजबूती से पूरी दुनिया के सामने भी रखा था और दुनिया इमरान खान पे बिलीव करती थी। लेकिन आज क्या दुनिया हम पे बिलीव करती है, इसका आपको आने वाले दिनों में अभी पता चलेगा। नाज़रीन, यहाँ पे इमरान खान साहब से मुलाकात ही नहीं दी जा रही लोगों की। आज भी मुलाकात के लिए दिए गए 6 नाम, मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक 6 में से 2 लोग ऐसे हैं जिन्हें शायद मिलने दिया जाएगा और ये 2 वो लोग हैं जो इमरान खान साहब को मादनियात वाले बिल के ऊपर कायल करने की कोशिश करेंगे। एक तरफ हमारे इंडिया के साथ हालात खराब है, इमरान खान साहब का स्टेटमेंट भी आया हुआ, मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। दूसरी तरफ रात गए एक वकूआ हुआ बलूचिस्तान में और ये नादिया बलोच साहबा जो मारंग बलोच की बहन है, उन्होंने बताया कि CTD जो है वो मारंग बलोच, बीबो बलोच, गुलजादी बलोच, इनको जेल से रात गए ले जाने के लिए पहुंच गई जेल में और उस पर खवातीन ने मुज़ामत की और उन पर बदतरीन तशद्दुद किया गया। मारंग बलोच को तो नहीं ले जा सके, लेकिन बेबो बलोच को बुरी तरह मारा पीटा गया और बेबो को ज़बरदस्ती अपने साथ ले गए। ये दावा किया नादिया बलोच साहिबा ने और ये सोशल मीडिया पे रिपोर्ट भी हुआ। उन्होंने कहा जी हमारी बहनों के लिए आवाज़ उठाई जाए। तो आधी रात को देखें, एक दफ़ा बिलावल को याद है, बिलावल की फुफ्फो को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया था तो बिलावल को गश पड़ गए थे। तो आज बिलावल की हुकूमत है बलूचिस्तान में और रात के वक्त CTD जाती है और खवातीन को तशद्दुद किया जाता है कि हमने आपको एक और जगह पे मुंतकिल करना है। अंदाज़ा करें आप अंदाज़ा करें कि बिलावल अब बोलेगा, क्या अब उसकी ज़बान खुलेगी या इज्जत सिर्फ 2 ही खानदानों के पास है इस मुल्क में, या जरदारी खानदान या शरीफ खानदान है, बाकी किसी की इज्जत क्या इज्जत नहीं है। नाज़रीन, असद कैसर साहब ने, सलमान अकरम राजा साहब ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर लोगों ने इस बात पे जोर दिया है कि ये मुश्किल वक्त है, सबको इकट्ठा होना चाहिए। लेकिन ऐसे शदीद बहरान के वक्त में पाकिस्तान में जाली हुकूमत है और ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है जो इस तरह की सूरत हाल का सामना नहीं कर सकती। ये ऐसी हुकूमत है और सबने इस बात पे जोर दिया कि इमरान खान को बाहर निकालो, उसको लेकर आओ APC के अंदर, उसको बोलो कि वो कौम को एक पैगाम जारी करे। इमरान खान के पैगाम से जो कुव्वत मिलेगी इस कौम को, आप इसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते। आप आर्मी चीफ की 1000 तकरीरें करा ले, कोई फर्क नहीं पड़ना।
آپ وزیر اعظم کی 1 لاکھ تقریریں کروا لیں، کوئی فرق نہیں پڑنا. عمران خان کا 1-2 منٹ کا میسج آپ نکالیں جیل سے، آپ دیکھیں قوم کیسے کھڑی ہوتی ہے اس افریت کے سامنے یا اس خطرناک صورتحال میں. ناظرین، شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے بڑا تفصیلی جواب دیا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے حکم دیا تھا. میری ان لوگوں سے بات ہوئی جو عمران خان صاحب سے ملے، انہوں نے کہا جی شیر افضل مروت کے بارے میں عمران خان صاحب بہت ناراض ہیں اور بہت غصے میں. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ آدمی ہے ہی اسٹیبلشمنٹ کا، وہ یہ کہتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں اس کو لانچ کیا گیا تھا. عمران خان صاحب نے یہ کہا، میں ذمہ داری کے ساتھ آپ کو کہہ رہا ہوں، کیونکہ جو لوگ مل کر آئے انہوں نے میں نے انہیں کہا دیکھیں یار وہ میرے پہ الزامات لگاتا ہے، تو میں نے اس کے بارے میں اگر کوئی بات کی نا تو وہ تھوڑا سا مجھے احتیاط کرنی پڑتی ہے. تو انہوں نے کہا جی آپ کو ہم حلفاً کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے کہا کہ یہ بندہ لانچ کیا گیا تھا، یہ ہماری پارٹی میں بھیجا گیا تھا، وہ اپنے مشن کے اوپر، اور وہ جو کر رہا ہے وہ ڈیلیبریٹلی کر رہا ہے، یہ غصہ نہیں ہے، یہ بے وقوفی بھی نہیں ہے، وہ پلاننگ کے تحت کر رہا ہے، یہ عمران خان صاحب نے کہا. پھر انہوں نے کہا اس کو جواب دو. تو پھر شیخ وقاص اکرم صاحب نے جواب دیا، علیمہ خان صاحب کے حوالے سے بھی، مشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے بھی، پھر جو پارٹی کے باقی جو الزامات انہوں نے لگائے سوشل میڈیا پہ باقی چیزوں پہ، ہر الزام کا الگ الگ جواب دیا، اور شیر افضل مروت صاحب کو منہ توڑ جواب دیا پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے. عمران خان صاحب کا جو سٹیٹمنٹ ہے ناظرین، اس کی اس وقت اس صورتحال میں اتنی ریلیونسی نہیں ہے، لیکن خان صاحب نے 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بات کی ہے کہ جو تحفظات تھے وہ درست ثابت ہوئے ہیں، نظام انصاف مکمل طور پہ مفلوج ہو گیا ہے، اور ملک میں سرمایہ کاری اس لیے نہیں ہے کہ لاقانونیت ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ایک جامع پریس کانفرنس کرے قانونی کمیٹی اور پارلیمنٹ میں موجود سینئر وکلا. پھر انہوں نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے ہمارے خدشات کیسے درست ہوئے عوام کو بتائیں اس کے بارے میں. پھر سلمان اکرم راجہ کو کہا کہ جو زیادتیاں ہیں اس کے بارے میں چیف جسٹس آف پاکستان کو ایک مفصل خط لکھیں، اور جو چیزیں ہمارے ساتھ ہو رہی ہیں ان کے بارے میں چیف جسٹس کو بتائیں. پھر 9 مئی کے اوپر عمران خان صاحب نے بات کی کہ CCTV فوٹیج نکالیں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کریں. اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا تمام اداروں کو تباہ کر دیا گیا ہے، عدلیہ، پارلیمنٹ، پولیس، FIA سمیت تمام ادارے اپنی افادیت کھو چکے ہیں. دہشت گردی پہ عمران خان صاحب نے بات کی کہ کیسے یہ افریت بڑھا ہے اور کس طرح ملک کا نقصان ہوا ہے. اور انہوں نے کہا میں مائنز اینڈ منرل بل پر واضح کر چکا ہوں کہ جب تک علی امین گنڈاپور سیاسی رفقا اور خیبر پختونخوا کی قیادت مفصل بریفنگ نہیں دیتے اس پر ہرگز کوئی پیش رفت نہیں ہوگی. یہ بھی عمران خان صاحب نے کلیئر کر دیا. اور پھر دہشت گردی، افغان مہاجرین کا معاملہ، تو ساری چیزیں عمران خان صاحب نے اٹھائی ہیں. ناظرین، اس ویلاگ کو یہاں تک روک لیتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ حکومت کیا ہوش کے ناخن لیتی ہے، عقل کرتی ہے، قوم کو اس موقع پر اکٹھا کرتی ہے، یا صرف آج بھی یہ دیکھیں گے کہ ہماری ضد، ہماری انا، ہمارا ذاتی مفاد، ہمارا ذاتی کاروبار، یہ چیزیں ترقی کرنی چاہیے. عوام جائے بھاڑ میں، ملک کے ساتھ جو ہوتا ہے ہو جائے، ہمیں کسی بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے. میرے خیال میں یہ ملک کو اکٹھا کرنے کا موقع ہے، اور یہ موقع اس حکومت کے پاس ہے، اس اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے.